अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह वला अहलिही वसहबिही अजमईन अम्मा बाद। मैं आप सारे नाजरीन का इस्तकबाल करता हूँ, आपको वेलकम करता हूँ हमारे प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट में। आज का हमारा मौजू है इस्लामोफोबिया। इस्लामोफोबिया का मतलब क्या है? इस्लाम के ताल्लुक से नफरत या डर जो लोगों के अंदर आज पाया जाता है, ये डर अलग अलग तरह से अलग अलग शक्लों में निकल कर के सामने आता है। कभी मॉब लिंचिंग की शक्ल में, कभी राइट्स की शक्ल में, कभी कुछ आर्टिकल्स और न्यूज़ प्रोग्राम्स के अंदर जो अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं उसकी शक्ल में, या कभी कुछ कमेंट्स या इंटरनेट आर्टिकल्स वगैरह की शक्ल में। हम आज इस डर के ताल्लुक से देखेंगे कि इसकी हकीकत क्या है और हम सब को इसके ताल्लुक से क्या सोचना चाहिए। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि इस जमाने में जिस चीज की वजह से सबसे ज्यादा इस्लामोफोबिया को बढ़ावा मिला है वो है आतंकवाद, दहशतगर्दी, खास तौर से जो इस्लाम के नाम में आतंकवाद किया जाता है। हमारा सबसे पहला पॉइंट आज का है, इस्लाम हकीकत में ये सिखाता है कि एक मासूम जान की कीमत ये है, मन क़तल नफ्सन बिगैरी नफ्सिन और फसादिन फिल अर्ज़ फ़कअन्नमा क़तल अन्नास जमीआ। सूरह माइदा सूरह नंबर 5 आयत नंबर 32 कि अगर किसी ने एक मासूम जान का कत्ल किया तो ऐसा है जैसे कि उसने सारे इंसानों का कत्ल कर दिया। वमन अहयाहा फ़कअन्नमा अहया अन्नास जमीआ, और जिसने एक जान को बचा लिया तो ऐसा है जैसे कि उसने सारे इंसानों को बचा लिया। इस्लाम तो ये सिखाता है कि किसी के ऊपर भी नाइंसाफी नहीं होना चाहिए। मुस्नद अहमद की सही हदीस है, प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इत्तक़ू दावतल मज़लूम व इन काना काफ़िरन। मजलूम जिस पे जुल्म किया गया है उसकी जो बद्दुआ होती है, उसकी जो लानत होती है, उससे डरो। व इन काना काफ़िरन, चाहे वो कोई गैर मुस्लिम ही क्यों ना हो। फ़इन्ना लैसा दूनहा हिजाबुन, क्योंकि उसके और अल्लाह के बीच में कोई आड़ नहीं होती, कोई पर्दा नहीं होता। इस्लाम तो ये सिखाता है कि मुस्लिम वो शख्स होता है मन सलिम अन्नास मिन लिसानिही व यदिही, जिससे सारे लोग महफूज होते हैं उसकी जुबान से, उसके हाथों से। और मोमिन बिलीवर ईमान वाला तो वो शख्स होता है अल-मोमिनु मन अमिनहुन्नास अला अम्वालिहिम व अनफुसिहिम, जिसके ताल्लुक से सारे लोग अपने माल और अपनी जान के ताल्लुक से महफूज होते हैं। इस्लाम सिर्फ अमन नहीं सिखाता बल्कि एक ऊंचे दर्जे की चीज सिखाता है जिसे कहा गया है एहसान, यानी कि बेस्ट बिहेवियर। कुरान की आयत है सूरह 41 आयत नंबर 34, इदफा बिल्लती ही आसन, बुरी चीज का जवाब दो अच्छा करके। इस्लाम तो ये सिखाता है कि सारे के सारे इंसान एक बड़ी फैमिली का हिस्सा है और कोई ऊंचा और कोई नीचा नहीं। इस्लाम तो ये सिखाता है कि लोगों को माफ करो। मा ज़ादल्लाहु अब्दुन बि अफ़विन इल्ला इज़्ज़न, अल्लाह माफ करने से नहीं बढ़ाता किसी शख्स को सिवाय इज्जत में। अगर आप कुरान खोलें तो हर चैप्टर, हर सूरह कुरान की 114 में से 113 शुरू होती है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से जो मेहरबान रहमत वाला है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तारुफ क्या दिया गया है, वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, हमने आपको नहीं भेजा सिवाय सारे इंसानों के लिए रहमत बनाकर। सारे मुसलमानों की ग्रीटिंग है अस्सलामु अलैकुम, जिसका मतलब है सलामती हो तुम पर। लोगों का ये कहना है कि मुसलमान आतंकवाद के खिलाफ कुछ बोलते क्यों नहीं हैं। हम देखते हैं कि इस्लामिक स्कॉलर्स और उलमा ने बार बार आतंकवाद के खिलाफ फतवाज दिए, बयानात दिए, बातें समझाई, खुतबा दिए, लेक्चर्स दिए, आर्टिकल्स लिखे, बुक्स लिखे। मिसाल के तौर पर आप देख सकते हैं कि सऊदी के ग्रैंड मुफ्ती का फतवा है, आइसिस इज एनिमी नंबर 1 ऑफ इस्लाम। जिसे इस्लामिक स्टेट कहा जाता है वो हकीकत में कोई इस्लामिक स्टेट नहीं है बल्कि एक अन इस्लामिक स्टेट है। उन्होंने कहा ये नंबर 1 एनिमी है इस्लाम का। अगर हम इंडिया की मिसाल लें, आप देख सकते हैं कि 1000 से ज्यादा इस्लामिक स्कॉलर्स ने फतवा दिया है आइसिस के खिलाफ। दिसंबर 2015 की इस रिपोर्ट में देखिए 70,000 उलमा ने फतवा दिया था दहशतगर्दी आतंकवाद के खिलाफ। और नवंबर 2008 की रिपोर्ट देखिए जिसे हैदराबाद डिक्लेरेशन भी कहा जाता है, जहां 6000 उलमा ने मिलकर आतंकवाद के खिलाफ फतवा दिया।
کئی سارے اسلامک آرگنائزیشنز نے وقتاً فوقتاً پروگرامز وغیرہ رکھ کر آتنکواد کے خلاف اپنے سٹینڈ کو کلیئر کیا ہے، لیکن یہ سوال اٹھتا ہے کہ یہ کون لوگ ہیں جو اسلام کے نام میں آتنکواد کرتے ہیں؟ میں آپ کو اس تعلق سے حقیقت بتانا چاہتا ہوں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ٹیچنگز میں کلیئرلی وارن کیا تھا۔ سنن ابن ماجہ کی صحیح حدیث ہے، یا ایھا الناس، اے انسانوں، ایاکم والغلو فی الدین، دین میں غلو، ایگزیجریشن، بڑا چڑھا کر چیزیں کرنے سے بچو۔ فَإِنَّمَا أَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ الْغُلُو فِي الدِّينِ، کیونکہ تم سے پہلے والے دین کے اندر، مذہب کے اندر بڑھ چڑھ کر چیزیں کرنے کی وجہ سے ہلاک ہو گئے، برباد ہو گئے۔ خوارج کا کیا معاملہ ہے؟ وہ ایک انٹالرنٹ قسم کے لوگ ہوتے ہیں، ایسے لوگ جو خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ، ان کے کمپینینز کے خلاف انہوں نے لڑے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے تعلق سے وارننگ دی۔ سنن ابو داؤد کی صحیح حدیث ہے، ہم شر الخلق والخلیقہ، کہ یہ سارے لوگوں میں سب سے ورسٹ قسم کے لوگ ہوتے ہیں، اور سارے کریشنز میں ورسٹ قسم کی کریشن۔ ان کا پرابلم یہ ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ یہ قرآن تو پڑھتے ہیں لیکن قرآن ان کے حلق سے آگے نہیں بڑھتا، یعنی قرآن جو پڑھتے ہیں ماؤتھ سے، وہ ان کے تھروٹ سے آگے نہیں بڑھتا، یعنی ان کے دل تک نہیں جاتا، وہ اس پر غور نہیں کرتے، اس پر سمجھتے نہیں ہیں، اس کی انڈرسٹینڈنگ ان میں نہیں ہوتی ہے، ان کے اندر تقویٰ، گاڈ کانشیسنس، پرہیزگاری نہیں ہوتی ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، حدثاء الاسنان سفہاء الاحلام، عمر میں کم ہوتے ہیں اور سمجھ میں کمزور ہوتے ہیں۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، وہ لوگ قرآن پڑھتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ قرآن ان کے لیے ہے، لیکن یہ قرآن خود ان کے ہی خلاف ہے۔ آپ خود دیکھیں گے یہ سارے ٹیررزم والی آرگنائزیشنز کے اندر آپ کو اسلامک اسکالرز، علماء نہیں ملیں گے، بلکہ ایسی رپورٹس ہیں، مثال کے طور پر بوکو حرام اور الشباب کے تعلق سے ایک رپورٹ آپ کے سامنے ہے، جس کے اندر 500 سے زیادہ ریکروٹس کا انٹرویو لینے کے بعد پتا چلا ان کے اندر اسلامک نالج اور سکولنگ شاید ہی تھوڑی ہوتی ہے۔ آپ خود مثال دیکھیے، فیبروری 2015 میں آئسس نے عراق کے اندر موصول شہر کی لائبریریز کو جلایا، جس میں بہت ساری قیمتی اسلامک مینیوسکرپٹس جل گئی۔ کیوں؟ کیونکہ وہ لوگ نالج کے خلاف ہوتے ہیں، یہ نالج سے ان کی انڈرسٹینڈنگ ایکسپوزڈ کھڑی ہوتی ہے، جس کا تعلق اسلام سے، قرآن سے، حدیث سے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹیچنگ سے بالکل نہیں ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یہ لوگ ایسے اسلام سے باہر چلے جائیں گے جیسے کہ ایک تیر جانور کے اندر جا کر باہر نکل جائے، اس طرح سے یہ لوگ اسلام سے باہر نکل جائیں گے۔ اور انہوں نے فرمایا، الخوارج کلاب النار، یہ جو خوارج ہے، یہ جو سوچ والے لوگ ہیں، ایکسٹریمسٹ اس ٹائپ کے جو لوگ ہیں، وہ جہنم کی آنکھ کے کتے ہیں، مطلب وہ جہنم کی آنکھ میں جائیں گے اور ڈسگریس، ذلت والی پوزیشن میں ہوں گے۔ کوئی تعجب کی بات نہیں کہ ارلی زمانے کے اس طرح کے لوگوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے ساتھ خود جنگیں لڑی، یعنی کہ جو بیسٹ فالوورز آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں وہ ان کے نزدیک ریجیکٹڈ تھے، ان کے خلاف انہوں نے جنگیں لڑی، ان کے خلاف انہوں نے آتنکواد کیا، ٹیررزم کیا۔ سنن ابن ماجہ کی صحیح حدیث ہے، کلما خرج قرن، جب بھی وہ لوگ باہر نکلیں گے، قطع، وہ لوگ کاٹ دیے جائیں گے، یعنی کہ جب بھی وہ لوگ باہر نکلیں گے، یہ سوچ والے لوگ جب بھی دنیا میں ایمرج ہوں گے، دنیا میں ظاہر ہوں گے، دکھائی دینے لگیں گے، قطع، کاٹ دیے جائیں گے، ختم کر دیے جائیں گے۔ اکثر من 20 مرہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ریپیٹ کیا بار بار، یہاں تک کہ تقریباً 20 ٹائمز ریپیٹ کیا، اس بات کو بتانے کے لیے یہ لوگ بار بار نکلیں گے اور بار بار ختم کر دیے جائیں گے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ کئی اسکالرز نے پروفیسائز کیا تھا کہ آئسس زیادہ دنوں تک نہیں رہنے والا، کیونکہ آئسس خود خوارج کی سوچ پر تھا۔ اس تعارف کے بعد آئیے آتے ہیں ہم اپنے مین سوال پر، اسلام و فوبیا، اسلام کے تعلق سے ڈر یا نفرت، اس کا آخر میں کیا علاج ہے؟ میں آپ کے سامنے 10 ایویڈنسز رکھنا چاہتا ہوں، 10 دلائل رکھنا چاہتا ہوں، تاکہ ہم اس تعلق سے ایک بیلنس انڈرسٹینڈنگ پیدا کریں۔ لیکن اس سے پہلے کہ ہم یہ 10 پوائنٹ شروع کریں، میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں۔ بروکنگز کی اس رپورٹ میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پوری انڈیا میں اب تک ٹوٹل 142 لوگ ملے ہیں،
जिन का ताल्लुक किसी न किसी तरह से आइसिस से मिला है। 142। इंडिया में मुस्लिम आबादी कितनी है? 18 करोड़ 80 लाख अकॉर्डिंग टू गवर्नमेंट फिगर्स। ये 18 करोड़ 80 लाख में से 142 लोग कितने परसेंट है? 0.000075%, यानी कि 99.999925% लोग, उनका कोई ताल्लुक इससे नहीं मिलता। हमारे इस्लामोफोबिया के खिलाफ 10 पॉइंट्स में सबसे पहला पॉइंट, लोग ये सवाल उठाते हैं, बोलते हैं कि देखो आपने हमें बताया ये एक्सट्रीमिस्ट किस्म के लोग हैं, अल खवारिज, जो ये सोच और आइडियोलॉजी रखते हैं जिसका ताल्लुक कुरान और हदीस से नहीं है, बल्कि इस्लाम से बाहर है, इस्लाम ने इनको रिजेक्ट किया है। लेकिन वो कहते हैं कि आफ्टर ऑल है तो ये मुस्लिम्स, ये दिखेंगे बाहर से मुस्लिम, है तो ये आप ही लोगों में से। तो हम कहते हैं कि नहीं, इस तरह के लोग आपको सब मजहबों में मिलेंगे, सब रिलीजन्स में मिलेंगे। मैं आपके सामने चंद मिसालें रखना चाहता हूं ताकि हम इस चीज के अंदर एक बैलेंस अपने अंदर पैदा करें अपनी सोच में। आपके सामने एक मिसाल है, CBN ने एक न्यूज इन्वेस्टिगेशन कैरी किया था एक पर्टिकुलर लीडर के ताल्लुक से। उसके वर्ड्स आपके सामने हैं, इन दिस आवर आई वुड आस्क ऑफ द लॉर्ड गॉड ओनली दिस, दैट ही वुड गिव हिज ब्लेसिंग टू आवर वर्क। ये क्रिश्चियन लीडर है जो गॉड से प्रेयर कर रहे हैं। वो कहते हैं कि हम गॉड से यही मांगते हैं कि हम जो काम कर रहे हैं उसके अंदर गॉड ब्लेसिंग्स दे, एंड दैट ही मे गिव अस द करेज टू डू द राइट, और गॉड हमें सही काम करने की हिम्मत दे। आई एम कन्विंस्ड दैट men who are created by God should live in accordance with the will of the Almighty। मैं इस बात के ताल्लुक से टोटली कन्विंस्ड हूं कि जो इंसानों को गॉड ने बनाया उन्हें गॉड की मर्जी के मुताबिक जिंदगी बितानी चाहिए। कौन थे ये लीडर, आप गेस कर सकते हैं? ये लीडर थे अडोल्फ हिटलर। और जो रिपोर्ट कैरी की CBN ने, गॉड एंड हिटलर, जिसके अंदर उन्होंने कई ऐसे कोटेशंस देकर बताया है किस तरह से हिटलर ने भी ऐसी बातें कही। लेकिन क्या आज क्रिश्चियंस हिटलर को एक्सेप्ट करते हैं? बिल्कुल नहीं करते। एक और मिसाल है फोर्थ क्रूसेड की, जो सन 1202 से लेकर 1204 तक चला। क्रिश्चियन आर्मी जो रोमन एम्पायर से निकली और आखिर में सफर करते करते फाइनली कॉन्स्टेंटिनोपल तक पहुंची, और दरमियान में बहुत सारे शहरों में फसाद, लूट मार, इंसानों को मारना, बहुत सारी गलत चीजें की। यहां तक कि फाइनली कॉन्स्टेंटिनोपल, जो खुद एक क्रिश्चियन शहर था, कॉन्स्टेंटिनोपल में भी उन्होंने लूट मार, इंसानों को मारना, औरतों के साथ बदसलूकी, लूटना, कई सारी चीजें की, जिसके लिए हम देखते हैं कि चंद साल पहले पोप जॉन पॉल II ने भी माफी मांगी थी इस इंसिडेंट के होने के 800 साल बाद। तो हम देख रहे हैं कि खवारिज, आइसिस और इस टाइप की आइडियोलॉजी के लोगों को मुसलमान रिजेक्ट करते हैं। इसी तरह हिटलर, फोर्थ क्रूसेड और इस तरह के लोगों को क्रिश्चियंस भी रिजेक्ट करते हैं। हम एक मिसाल देखेंगे हिंदुओं में से भी। आपके सामने रिपोर्ट है जो टेलीविजन चैनल्स पर भी आई, कई न्यूज़पेपर्स में आई, कि ऑल इंडिया अखाड़ा परिषद, जो हिंदू संतों की सबसे बड़ी और सबसे अपेक्स और सबसे ऊंची ऑर्गेनाइजेशन है, उसने हाल में 14 फेक बाबास की लिस्ट रिलीज की और इनके ताल्लुक से कहा आवाम को कि इनके धोखे में मत आना। तो हम देख रहे हैं कि ये 14 बाबाज और उनके किए हुए क्राइम्स, उनके किए हुए गलत कामों से भी ये हिंदू संतों की ऑर्गेनाइजेशन ने दूरी अपनाई और बल्कि इनको रिजेक्ट किया। तो इस तरह की मिसाल हम देखते हैं हिंदुओं में भी है। सारे धर्मों में इस तरह के कैरेक्टर्स को रिजेक्ट किया गया है। हमें इन्हें मिसाल बनाकर बाकी सारे लोगों पर तो नहीं फिट करना चाहिए। बाकी जो सारे मासूम लोग हैं, जो अमन के साथ जिंदगी जीते हैं और जीना चाहते हैं, उनके ऊपर ऐसे आतंकवादियों की बातों को हमें नहीं फिट करना चाहिए। और अगर कोई फिट करता है तो क्या ये इंसाफ है? क्या ये सही है? क्या हम सबको ऐसा करना चाहिए? हमारा दूसरा पॉइंट, अगर कोई शख्स जुल्म करे, नाइंसाफी करे, टेररिज्म का काम करें, दहशत का काम करें, कोई भी गलत चीज करें, उससे आप पकड़िए, उसे सजा दीजिए और हम सब आपके साथ हैं। लेकिन मासूम लोगों को मत दीजिए। मैं आपको ये बात समझाने के लिए आपके सामने 3 मिसालें देना चाहता हूं। सबसे पहले मिसाल, चंद दिन पहले की बात है कि 75 लोगों को बॉम्बे में थाना एरिया से अरेस्ट किया गया एक कॉल सेंटर से। ये 75 लोगों का क्या जुर्म था? खुद यूएस जस्टिस डिपार्टमेंट ने इनके खिलाफ शिकायत की। इनका यह जुर्म था कि इन्होंने 12,000 से ज्यादा अमेरिकन टैक्स पेयर्स को चीट किया, $300 मिलियन से बड़ा फ्रॉड किया।
اب مجھے بتائیے، اگر اس مثال کو بتا کر ڈونلڈ ٹرمپ یا امریکن گورنمنٹ یہ کہے کہ سب کے سب انڈینز چور ہوتے ہیں، سب کے سب انڈینز چور ہوتے ہیں، سب کے سب انڈینز کو باہر کرو امریکہ سے، تو ہم کیا کہیں گے؟ ہم یہی کہیں گے نا، یہ 75 لوگوں نے غلط کیا، انہیں سزا دو، لیکن ہم سب کے سب انڈینز چور نہیں ہیں، ہم سب کے سب کے اوپر ان کے جرم کو مت ڈالو، یہ ناانصافی ہوگی ہمارے ساتھ۔ دوسری مثال، آپ سوچو کہ اگر آپ کے کسی گاؤں والے نے، آپ کے کسی شہر والے نے چوری کیا، مرڈر کیا، کوئی بھی جرم کیا، اور اگر اس کی وجہ سے آپ کو پکڑا جائے، آپ کو سزا دی جائے، تو کیا آپ کو ایسا لگے گا کہ آپ کے ساتھ انصاف ہو رہا ہے؟ کیا آپ کو ایسا لگے گا کہ بہت اچھا ہو رہا ہے؟ ہم میں سے ہر کوئی یہ کہے گا کہ بھائی اس نے جرم کیا تو اسے پکڑو، مجھے کیوں پکڑ رہے ہو؟ میں نے نہیں کیا، میں کروں تو مجھے پکڑنا۔ بلکہ یہاں تک کہ کوئی اگر باپ بھی گناہ کرے تو ہم بیٹے کو نہیں پکڑ سکتے، یا بیٹا کرے تو ہم باپ کو پکڑ کے سولی پہ نہیں چڑھا سکتے۔ تیسری مثال، کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ کسی شخص کو اس گناہ کے لیے پکڑا جاتا ہے جو کسی اور نے کیا۔ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ایسے کیسز بہت سالوں تک چلتے ہیں، پھر جا کے ثابت ہوتا ہے کہ یہ فلاں شخص تو معصوم تھا، کئی سالوں سے جیل میں تھا، اور کوئی کیس میں ایسا بھی ہوتا ہے جیسا کہ آپ کے سامنے ہے۔ یہ مثال ڈیرک بینٹلی کی ہے۔ ڈیرک بینٹلی ایک UK کا رہنے والا لڑکا جسے 19 سال کی عمر میں مرڈر کی سزا کے طور پر پھانسی پہ چڑھا دیا گیا۔ اس کے فیملی ممبرز یہ ماننے تیار نہیں تھے کہ اس نے کیا ہے ایسا۔ آخر میں جا کر انہوں نے کیس لڑے اس کے مرنے کے بعد بھی، اور 45 ایئرز کے بعد 1998 میں ثابت ہوا کہ ہاں وہ معصوم تھا، لیکن جان تو جا چکی ہے۔ ایسے کئی سارے کیسز ہیں جو ہوتے ہیں، لیکن کیا یہ سب انصاف ہے؟ کیا انصاف کے طور پر ہم سب اسے صحیح سمجھیں گے، اسے جسٹیفائی کریں گے؟ اسلاموفوبیا کے خلاف ہمارا تیسرا پوائنٹ، اور وہ یہ ہے کہ اسلامک ٹیررزم کو میڈیا میں بہت زیادہ ہائپ کیا جاتا ہے۔ آپ کے سامنے رپورٹ ہے جس کے اندر آتا ہے ٹیرر اٹیکس ریسیو 5 times more media coverage if perpetrator is Muslim study finds۔ اس رپورٹ میں دیا گیا ہے کہ اگر کسی آتنکواد اٹیک کے اندر کرنے والا مسلم ہو تو اس اٹیک کو باقی اٹیکس کے بنسبت 5 times زیادہ پبلسٹی ملے گی۔ اس رپورٹ کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ مسلمز نے امریکہ میں 12.4% ٹیرر اٹیکس کیے ہیں، لیکن پبلسٹی انہیں 41.4% آف دا ٹوٹل نیوز کوریج ملی ہے۔ ایک اور رپورٹ میں آیا ہے کہ میجورٹی آف دا ٹیررسٹ ہو ہیو اٹیکڈ امریکہ آر ناٹ مسلمز۔ اکثر جو اٹیکس جو امریکہ میں ہوئے ہیں وہ کرنے والے مسلمان نہیں ہیں، بلکہ یہ بات انڈیا کے لیے بھی ٹرو ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کمپیریٹو فگرز سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ کیے ہوئے کام جو ٹیررسٹ ایکشنز جو مسلمانوں پر بلیم کیے گئے وہ دوسروں کے کمپیریزن میں ایکچولی کم ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ اسلام سے نفرت کرتے ہو، اور جن میڈیا رپورٹس کو دیکھ کر آپ نے نفرت کی وہ میڈیا رپورٹس اپنے پروپورشن سے بہت زیادہ بڑھا کر کے پریزنٹ کی گئی ہے، اور وہ اس طرح سے کسی شخص کو انفلوئنس کرتی ہے، اثر کرتی ہے۔ وہی رپورٹ اگر چھوٹی آتی تو اس کا ویسا اثر نہیں ہوتا۔ ہم سب کو اس تعلق سے سینسٹیو ہونا چاہیے، یہ بھی ایک بہت اہم بات ہے۔ ہمارا پوائنٹ نمبر 4، کیا آپ کو پتا ہے یہ آتنکواد جو اس طرح کے ایکسٹریمسٹ لوگوں نے لایا ہے جو خود اسلام کی ٹیچنگز کے خلاف ہے، سب سے زیادہ نقصان، سب سے بڑے وکٹمز اس آتنکواد کے کون ہیں؟ خود مسلمان ہیں۔ ABC نیوز کی اس رپورٹ میں دیکھیے، Muslims absolutely the group most victimized by global terrorism۔ گلوبل ٹیررزم سے سب سے بڑا، سب سے زیادہ وکٹمائز گروپ کون ہے؟ مسلمز ہے۔ واشنگٹن بیسڈ سٹارٹ کی رپورٹ جو 2016 کے بارے میں ہے، اس میں آتا ہے کہ کن کنٹریز پر اثر سب سے زیادہ ہوا ہے، کن کنٹریز میں کتنے ٹیررسٹ اٹیکس ہوئے ہیں، کتنی موت ہوئی ہے ٹیررزم کی وجہ سے، اور آپ دیکھیں گے کہ سب سے زیادہ، سب سے بڑا شیئر مسلم کنٹریز کا ہے۔ کچھ وقت پہلے کی US ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ کی اس رپورٹ میں آتا ہے کہ 82 to 97% آف ٹیررزم ریلیٹڈ فیٹلٹیز آر سفرڈ بائی مسلمز۔ 82 سے 97% موتیں ٹیررزم کی وجہ سے جو ہوتی ہیں وہ مسلمانوں کی ہوتی ہیں۔ UN کے ہیومن رائٹس آفس کی اس رپورٹ میں بھی یہی بات آئی ہے کہ سب سے بڑے وکٹمز ٹیررزم کے خود مسلمز ہوتے ہیں۔
2009 की कम्बैटिंग टेररिज्म सेंटर की अलकायदा के मुतालिक इस रिपोर्ट में आता है कि सबसे बड़ी विक्टिम्स ऑफ अलकायदा टेररिज्म, अलकायदा की हुए टेररिज्म के सबसे बड़े जो विक्टिम्स हैं वो मुस्लिम्स हैं। पॉइंट नंबर 5, क्या आपको ये पता है कि बहुत सारे आतंकवाद के काम जो मीडिया वगैरह में शुरू में आते हैं कि ये मुस्लिम्स ने किया है, वो हकीकत में मुसलमानों ने नहीं किया होता है। मैं आपको चंद मिसालें बता रहा हूं। सबसे पहली मिसाल, फेक टेरर वीडियोस। आप देख सकते हैं कि अमेरिका ने 3600 करोड़ रुपए खर्च किए फेक टेरर वीडियोस बनाने में। इंडिपेंडेंट की इस रिपोर्ट में आता है कि अमेरिका ने खर्च किया 500 मिलियन यूएस डॉलर्स फेक टेरर वीडियोस बनाने में। जो टेरर वीडियोस देखकर एक इंसान के दिल में नफरत आए, इस्लाम के लिए, मुसलमानों के लिए बुराई आए, इस्लामोफोबिया आए, लेकिन वो हकीकत में मुसलमान है ही नहीं, वो फेक वीडियोस है। खास एक मकसद के लिए अमेरिकन गवर्नमेंट ने बनाया था, जो हम देखते हैं कि मीडिया में बात निकलकर आई। एक और मिसाल, जब कोई टेरर अटैक कहीं पर होता है तो सबसे पहले लोगों को जो बात याद रहती है कि मीडिया के अंदर ये बात आई थी। अब बाद में जाकर बात चेंज हो जाए तो वो बात लोगों को याद नहीं रहती। हम आईसिस के फेवर में नहीं, हम आईसिस के पूरी तरह से खिलाफ है, लेकिन मैं बताना ये चाह रहा हूं कि बहुत सारा प्रोपेगेंडा जो किया जाता है, वो प्रोपेगेंडा में जो नाम दिए जाते हैं, जरूरी नहीं है कि वो लोगों ने किया है उस काम को। मिसाल के तौर पर फिलीपींस के अंदर जो कसीनो में अटैक हुआ, वो कसीनो अटैक आने के बाद फौरन आईसिस ने क्लेम किया था, जैसे अभी हाल में लास वेगास अटैक में भी क्लेम किया, तो आईसिस ने क्लेम किया था कि हमने किया है। और यही बात मीडिया में आप देख रहे हैं कि नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया में दोनों रिपोर्ट्स आपके सामने हैं, उसमें आई है ये बात। बाद में जाके पता चला कि आईसिस ने नहीं किया था, ये खुद एक गैम्बलिंग डेट के अंदर आए हुए, जुए के कर्जे में आए हुए एक शख्स ने किया था और उसका आईसिस से कोई ताल्लुक नहीं है। ऐसे भी केसेस होते हैं। एक और मिसाल हम देख सकते हैं हमारे कंट्री इंडिया की। आप देखें, जामिया टीचर सॉलिडारिटी एसोसिएशन की रिपोर्ट फ्रेम्ड, डैम्ड एंड एक्विटेड, इस 202 पेज की रिपोर्ट में उन्होंने 16 ऐसे केसेस बताए हैं जिसके अंदर मुस्लिम्स पे इल्जाम लगाया गया। बड़े बड़े केसेस, अक्षरधाम का केस, हैदराबाद ब्लास्ट केस, 16 ऐसे केसेस हैं जिसके अंदर ट्रायल चला, कई केसेस में सुप्रीम कोर्ट तक बात पहुंची, आखिर में जाकर अक्यूज्ड को एक्विट किया गया, मासूम साबित किया गया और बाइज्जत बरी किया गया। लेकिन जब उन दिनों में रिपोर्ट्स आई थी तब क्या हुआ था? यही ख्याल आया होगा किसी के दिल में, ये मुसलमान टेररिस्ट होते हैं। लेकिन बाद में जाके जो बात साबित हुई, क्या वो बात लोगों के माइंड्स में उस तरह से रजिस्टर होती है, या वो फर्स्ट इंप्रेशंस ही लास्ट होते हैं, वही बात ध्यान में रह जाती है और दिल में एक फीलिंग क्रिएट होती है जो सही नहीं होती। एक और मिसाल मैं आपके सामने दे रहा हूं। हमारा पॉइंट नंबर 6, फेक इन्फ्लेमेटरी वीडियोस। हम सोशल मीडिया के जमाने में रहते हैं, व्हाट्सएप वगैरह पर कोई भी किस्म की वीडियो, कोई भी तरह का पोस्ट, कोई भी तरह की बात बहुत आसानी से निकाली जा सकती है। बहुत सारी फेक वीडियोस के जरिए लोगों के दिलों में नफरत पैदा की जाती है। मैं आपको सिर्फ 2 मिसालें देना चाहता हूं। सबसे पहली मिसाल, पिछले 1 साल से ये वीडियो सोशल मीडिया व्हाट्सएप पर वायरल है। इस वीडियो के साथ एक मैसेज सर्कुलेट किया जाता है और उस मैसेज में ये लिखा है कि आंध्र प्रदेश की एक हिंदू लड़की के साथ एक मुसलमान लड़के ने शादी किया था। शादी के बाद उस लड़की से कहा गया कि तुम बुर्का पहनो। उस लड़की ने बुर्का पहनने से इनकार किया और उस इनकार करने की वजह से सारे लोगों ने मिलकर उस लड़की को मारा यहां तक आके जिंदा जला दिया। जब तहकीक की जाती है तो पता चलता है कि यह वीडियो इंडिया की वीडियो है ही नहीं। नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका के दरमियान सेंट्रल अमेरिका में ग्वाटेमाला नाम की एक कंट्री है। वो ग्वाटेमाला कंट्री के अंदर क्रिमिनल सिस्टम इस तरह से है कि वहां मॉब जस्टिस का सिस्टम चलता है। ये वीडियो वहां की वीडियो है। ये लड़की को मर्डर का एक्विजिशन किया गया है और मर्डर एक्विजिशन के बाद में उसे मारा जा रहा है और ये तरह की चीज हो रही है जो बिल्कुल गलत है। लेकिन इसका क्या ताल्लुक है आंध्र प्रदेश से? और वो जो कहानी बयान की जाती है कि एक मुस्लिम लड़के की एक हिंदू लड़की के साथ शादी हो गई और वो हिंदू लड़की शादी के बाद बुर्का पहनने से इनकार कर रही है, ये क्या है? ये चीज से नफरत पैदा की जा रही है। और आखिर में मैसेज में दिया गया है, प्लीज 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 इस वीडियो को फॉरवर्ड करें। और लोग ब्लाइंडली फॉरवर्ड करते हैं और नफरतें बढ़ती जाती है। एक और दूसरी मिसाल चंद दिन पहले की, नवरात्रि फेस्टिवल के दौरान ये वीडियो रिलीज हुई और बहुत ज्यादा वायरल हुई। एक पुजारी को मारा जा रहा है, लोग मार रहे हैं उस पुजारी को और साथ में अकम्पनिंग मैसेज में ये लिखा गया है
آپ کے سامنے اسکرین شاٹ ہے, میں نے بھیجنے والے کی آئیڈینٹیز کو کور کیا ہے کیونکہ کسی بھی آرگنائزیشن کا میں نام نہیں لینا چاہتا. This Brahmin puja bell sounds during the Navratri disturb those Muslims in a Muslim majority area in West Bengal. کہا یہ جا رہا ہے کہ مسلم میجورٹی ایک ایریا ہے ویسٹ بنگال میں جہاں پہ پوجا کی گھنٹیاں بج رہی تھی نوراتری کے دوران, اور اس سے ڈسٹرب ہو گئے لوگ, اسی لیے انہوں نے مل کر اس پجاری کی مار پیٹ کی, اس کی پٹائی کی. کسی میسج کے اندر اور اضافہ کہ اس کی خود کے گھر میں اس کی بیٹی کے سامنے دیکھو اس کو مارا جا رہا ہے. کسی اچھے انسان نے یہ میسج ٹویٹر کے ذریعے کولکتہ پولیس کو بھیجا. کولکتہ پولیس نے اپنا رسپانس ٹویٹر کے ذریعے دیا جو آپ کے سامنے ہے. This is a wrong and mischievous post. This priest was manhandled by the family members of the victim girl where he allegedly molested her. کہا جا رہا ہے کہ ایک جھوٹی اور شرارت والا پوسٹ ہے اور مارنے والے اس لڑکی کے فیملی ممبرز ہیں, گھر والے ہیں جس لڑکی کے ساتھ اس پجاری نے شوشن یعنی مولسٹیشن کیا. اب آپ دیکھیے کیا بات ہوتی ہے, کس طرح سے چینج کر کے بھیجا جاتا ہے. کتنی ساری ایسی ویڈیوز کے ذریعے کتنی ساری نفرت پھیلائی جا رہی ہے جو خود ہم سب کے لیے شرمناک ہے. ہمارا پوائنٹ نمبر 7, مسلمان اس کنٹری کا حصہ ہے, ہم اس کنٹری میں رہے ہیں, ہم سب نے مل کر یہ کنٹری کی آزادی کی جنگ لڑی. اس کنٹری کو برٹش کے ظلم و زیادتیوں سے بچانے میں ہم سب کی قربانیاں ہیں, اور برٹش کے کتنے سارے ظلم ہیں اس کی داستانیں بیان نہیں کی جا سکتی. برٹش رول کے دوران جو فیمائنز, جو سوکھے پڑے, وہ صرف سوکھوں کے اندر آپ کے سامنے رپورٹس ہے 5.4 سے لے کے 5.8 کروڑ لوگوں کی موت ہوئی صرف ان سوکھوں کے اندر, اور یہ ہیومن میڈ ڈیزاسٹرز تھے کئی سارے. مثال کے طور پہ 1943-44 کے اندر ہونے والا بنگال فیمائن جس کے اندر 50 لاکھ لوگ مر گئے, اس فیمائن کے پیچھے وجہ یہ تھی کہ چرچل نے حکم دیا تھا کہ وہاں کے فوڈ سپلائز برٹن بھیج دیے جائے کیونکہ وہاں جنگ کی سچویشن کے اندر ریزروز میں ڈالنے کی ضرورت تھی, لیکن وہ فوڈ سپلائز بھیج دینے کی وجہ سے سوکھا پڑ گیا اور جس کی وجہ سے اتنی ساری موتیں ہوئی. مسلمانوں نے, ہندوؤں نے اور ساروں نے مل کر انڈیا کی آزادی کی جنگ لڑی, یہاں تک کہ انڈیا کو آزادی ملی اور ہمارا کانسٹیٹیوشن بنا, جس کانسٹیٹیوشن کے تحت ہم سب کے سب کا حق ہے کہ ہم یہاں مل کر اپنے ریلیجیس بلیفز کے ساتھ شانتی کے ساتھ رہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ کئی سارے مسلم فریڈم فائٹرز, ابوالکلام آزاد, خان عبدالغفار خان, سید رحمت خان, تاریخ شہیدین, ٹیپو سلطان, علماء صادق پور, مرزا محمد سراج الدولہ اور کئی ساروں نے مل کر, فرائضی موومنٹ, وہابی موومنٹ, کئی سارے مل کر انڈیا کو آزادی ملی. میں آپ کے سامنے ایک مثال رکھنا چاہتا ہوں. کالا پانی جو برٹش کی دی ہوئی سزاؤں میں سب سے سخت سزا ہوا کرتی تھی جب انڈومان نکوبار آئلینڈز میں بھیج دیا جاتا تھا قیدیوں کو, وہاں کی تاریخ بیان کرنے والی اس کتاب ہسٹری آف پورٹ بلیئر کے اندر ایک ایسے وقت کے بارے میں بھی بتایا گیا ہے جب 95% لوگ جو کالا پانی پہ تھے وہ مسلمز تھے. ہمارا اگلا پوائنٹ, برٹش نے چال چلی تاکہ وہ اس کنٹری پر حکومت کرتے رہیں. اگر اسی نفرت کو آج ہم بھی بڑھاتے رہیں تو ہم بھی جیسے اسی پلان کو آگے بڑھا رہے ہیں جو برٹش اس زمانے میں چاہتے تھے, جو بیج انہوں نے بویا, تو ہم جیسے کہ اس زمانے کی غلامی سے آج تک آزاد نہیں ہوئے. پوائنٹ نمبر 9, اسلاموفوبیا. اسلام کے خلاف اس ڈر اور نفرت کی ایک بہت بڑی وجہ تاریخ ہے. تاریخ کی کئی چیزیں بیان کی جاتی ہے اور تاریخ کے کئی سارے واقعات, کئی سارے بادشاہوں کے ایسے قصے, چیزوں سے سارے مسلمانوں کے لیے نفرت لوگوں کے دلوں میں پیدا کی جاتی ہے. حالانکہ یہ کوئی انصاف کی بات نہیں ہے. وہ الگ لوگ تھے, وہ جا چکے, ہم الگ لوگ ہیں, ہم یہاں اب رہتے ہیں. وہ بادشاہ تھے, اپنی بادشاہت کے لیے, اپنی حکومت کے لیے, اپنے کنگڈم کے لیے الگ الگ چیزیں کرتے تھے, صحیح اور غلط وہ سب ان کے اوپر ہے. یہ ساری دھارمک جنگیں نہیں تھی جو ہوتی تھی. آپ کے سامنے چند مثالیں رکھتا ہوں. اکبر بادشاہ کی مہارانا پرتاپ کے ساتھ ہلدی گھاٹی کے میدان میں جنگ ہوئی 1576 سال میں. اب اگر دیکھیں تو یہ دکھ رہا ہے کہ یہ ایک مسلم بادشاہ تھا اور سامنے ایک ہندو بادشاہ تھا, لیکن آپ دیکھیں گے کہ اکبر بادشاہ کیا خود تھے وہاں پر میدان میں؟ تو نہیں, وہ نہیں تھے. کون تھا ان کی طرف سے؟ ان کے کمانڈر ان چیف کون تھے؟ ان کے کمانڈر ان چیف تھے راجہ مان سنگھ, جو خود کون ہے؟ ایک ہندو ہے. اور مہارانا پرتاپ کی طرف سے ان کے کمانڈر کون ہیں؟ حکیم خان سور, جو ایک مسلم تھے. آپ آج بھی دیکھ سکتے ہیں حکیم خان سور کی کئی سارے اسٹیچوز وغیرہ, کئی سارے ان کے رسپیکٹ میں چیزیں آپ کو راجستھان میں ادے پور وغیرہ میں ملے گی.
उसी तरह थर्ड मैसूर वॉर के दौरान 1790 से लेकर 1792 तक हुई, जो मराठास और टीपू सुल्तान के दरमियान हुई। लेकिन उस वॉर के दौरान हमें एक बहुत बड़ा इंसिडेंट मिलता है जो तारीख में बहुत वेल डॉक्यूमेंटेड है। आप देख सकते हैं श्रृंगेरी में जो आदि शंकराचार्य का शुरू किया हुआ 4 सबसे बड़े मंदिरों में से एक मंदिर था। इस मंदिर को मराठा ने लूटा और उस मंदिर को टीपू सुल्तान ने वापस मरम्मत करके बनाया। हम देखते हैं कि मराठाओं ने जब उस मंदिर को लूटा तो वो खास तौर से टीपू सुल्तान का एक तरह से इंसल्ट करना चाहते थे, और टीपू सुल्तान ने जब उस मंदिर को फिर से बनाया तो मेन भावना, उनकी मेन फीलिंग क्या थी, वो यही थी कि अपनी प्रजा के ताल्लुक से वो उन्हें प्रोटेक्ट करना चाहते थे। उसी तरह आप औरंगजेब के ताल्लुक से देखिए, कई बातें बयान की जाती है, लेकिन ये बात जो टाइम्स ऑफ इंडिया की इस रिपोर्ट में आया था कि औरंगजेब ने बहुत सारे मंदिरों को बनाने के लिए जगह दी। प्रदीप केशरवानी नाम के एक रिसर्चर जिन्होंने पूरी एक बुक जमा की, औरंगजेब ने कई सारे मंदिरों के लिए जमीन दिया, यहां तक कि फंड सेटअप किया ताकि वो मंदिर सेटअप होके चलते रहे। शिवाजी के ताल्लुक से ये बात कही जाती है कि शिवाजी एक एंटी मुस्लिम किंग थे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप देखेंगे पूरी किताबें, पूरी रिसर्चेस इस ताल्लुक से मौजूद है कि शिवाजी के 50 के करीब जनरल्स थे जो मुस्लिम थे। यहां तक कि शिवाजी के चीफ ऑफ द नेवी, चीफ ऑफ द आर्टिलरी, चीफ ऑफ द आर्मर, यहां तक कि करीबी बॉडीगार्ड्स सब मुस्लिम्स थे। तो ये सारे किंग्स के ताल्लुक से जो बातें कही जाती है, जो नफरत पैदा की जाती है, उसकी कोई बेसिस नहीं है, उसकी कोई बुनियाद नहीं है। अगर किसी मुस्लिम बादशाह ने कुछ गलत किया भी तो वो जुर्म उसके ऊपर है, उसकी हुकूमत के ताल्लुक से है, उसके लिए आज के मुसलमानों को दोष नहीं दिया जा सकता। उसी तरह ब्रिटिश के किए हुए गुनाहों के लिए आज के क्रिश्चियंस को पकड़ के कोई सजा दे तो बिल्कुल जुल्म होगा, बिल्कुल गलत होगा। यहां तक कि आज के यूके के साथ में अगर कोई बैटल लड़ने तैयार हो जाए कि आपने हमारे ऊपर इतने जुल्म किए थे, अब हम आपके ऊपर करें, तो कोई इंसाफ की बात नहीं है। यहां तक कि हम दूसरे मजहबों के किंग्स में देखें तो पुष्यमित्र श्रृंगा ने 185 से 149 बीसी के पीरियड में कई सारे बुद्धिस्ट मॉन्क्स के साथ जुल्म किया, ज्यादतियां की, यहां तक कि कई सारों के सर अलग कर दिए, यहां तक कि नॉर्दर्न एरिया में पूरी तरह से बुद्धिज्म को साफ कर दिया। और मिसाल में हम ये भी देख सकते हैं, हिस्ट्री की किताबें जो बातें बताती हैं, हमें ये सब नहीं पता इसकी क्या हकीकत है। जो बातें हम सुनते हैं कि आपको ये पता है कि कई सारी बातों में कंफ्लिक्टिंग रिपोर्ट्स होती है। टीपू सुल्तान के ताल्लुक से कई सारी बातें आपको मिलेगी जो ब्रिटिश हिस्टोरियंस ने लिखी है, क्योंकि टीपू सुल्तान ब्रिटिश के खिलाफ लड़ रहे थे और दूसरे हिस्टोरियंस ने उसके बिल्कुल खिलाफ बातें दी हैं। अब हम ये देखते हैं कि बहुत सारी ऐसी बातें, उसी तरह मराठास के ताल्लुक से ये बातें बहुत बयान की जाती है, और बहुत सारे इसके ताल्लुक से हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स मौजूद है कि उन्होंने वेस्ट बंगाल के अंदर मासूम लोगों के अंदर गुरिल्ला टैक्टिक्स के जरिए बहुत ज्यादा जुल्म फैलाया था। यहां तक कि 10 साल के पीरियड में 4 लाख आम आवाम का कत्ल हुआ। गंगा राम नाम के एक बंगाली पोएट अपनी पोएट्री में लिखते हैं कि इस बार तो कोई नहीं बचा उनसे, ब्राह्मण नहीं बचे, वैष्णव नहीं बचे, सन्यासी नहीं बचे, घर बार वाले नहीं बचे, गाय नहीं बची, यहां तक कि इंसान नहीं बचे। ये सब से हम क्या सीख रहे हैं? हम ये सीख रहे हैं कि किसी भी मुस्लिम बादशाह की की हुई जुल्म की सजा किसी मुस्लिम को मत दो, ब्रिटिश की हुई सजा किसी ईसाई को मत दो, किसी हिंदू बादशाह या हिंदू ग्रुप की हुई गुनाहों की सजा किसी आज के हिंदू को मत दो। यही इंसाफ है, यही सच्चाई है, यही सही चीज है। आखिर में हमारा 10वां पॉइंट, और वो ये है कि चाहे खवारिज हो या आइसिस हो या एक्सट्रीमिस्ट थॉट वाले, जो सारे वो लोग जो आज तशद्दुद की वजह से, एक्सट्रीमिज्म की वजह से इंसानों के ऊपर जुल्म करना सिखाते हैं, इंसानों के साथ नाइंसाफी करना सिखाते हैं, हकीकत में ये सब लोग साथ में हैं। ये सब एक आइडियोलॉजी के लोग हैं, ये सब इंसानियत के खिलाफ है। ये सब लोग, बाकी सारे इंसान, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, ईसाई हो, सिख हो या जो भी हो, जो अमन चाहते हैं, शांति चाहते हैं, इन सब के ये लोग खिलाफ हैं। आखिर में मैं आप सबसे ये अपील करूंगा कि हम सब का मालिक, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, क्रिश्चियन हो, एक ही है ना? क्या हम सब के क्रिएटर, बनाने वाले अलग अलग हैं? क्या हम सब के अंदर खून कोई अलग निकलने वाला है? हम सब इसी जमीन पर रहते हैं, इसी आसमान के नीचे रहते हैं। हम सब पर ऊपर वाले के बहुत सारे उपकार है, एहसान है। आज तो हम जुल्म कर सकते हैं, आज तो हम नाइंसाफी कर सकते हैं, लेकिन हम सबको सिर्फ उस मालिक के लिए, सिर्फ उसके लिए जुल्म नहीं करना चाहिए, नाइंसाफी नहीं करना चाहिए, गलत नहीं करना चाहिए, अच्छाई के साथ इस दुनिया में जीना चाहिए। आखिर में हम जाने वाले कहाँ? क्या हमने अपने आप को बनाया? नहीं, हम जाने वाले हैं अपने मालिक के सामने, और उसके सामने जाकर फुल अकाउंट देना है। पूरा के पूरा इंसाफ होगा, तब बहुत लेट हो चुका होगा।
تب ہم جا کر سدھار نہیں سکتے اپنی غلطی۔ میں آپ سب سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ ہم سب مل کر اپنی اس کنٹری کو اس نفرت سے بچائیں، ہم سب انڈرسٹینڈنگ کو پھیلائیں، ایک دوسرے کے ساتھ بات کریں، جس کو جو چیز پر چلنا ہے وہ اس چیز پر چلے، جس کو جو دھارمک بلیفز رکھنا ہے۔ قرآن نے سکھایا لا اکراہ فی الدین، دین میں، دھرم میں کوئی زور زبردستی نہیں ہے، ہر کوئی اپنی مرضی کے مطابق اپنے دھرم پر چلے۔ جو بات ہم اگری نہیں بھی کرتے ہیں تو ہم اپنے اپنے راستے پر ایک دوسرے کو ٹالریٹ کریں۔ اور آخر میں یہ سب کے بعد بھی اگر کوئی شخص اسلاموفوبیا کا شکار رہنا چاہتا ہے، نفرت کرنا چاہتا ہے، تو میں صرف ایک ریکویسٹ کروں گا، آپ کرنا چاہتے ہو نفرت، آپ کی مرضی ہے، لیکن آپ جس سے نفرت کرتے ہو آپ کو پتا تو ہونا چاہیے آپ کس سے نفرت کرتے ہو۔ آپ کیوں نہ ایک بار قرآن خود پڑھ لیں، کیوں نہ ایک بار خود دیکھ لیجئے اسلامک سورسز میں کہ آخر میں اسلام کیا سکھاتا ہے۔ اسلام امن سکھاتا ہے، اسلام شانتی سکھاتا ہے، اسلام انصاف سکھاتا ہے، اسلام اچھائی سکھاتا ہے، اور جو کوئی غلط بات جو آدھی ادھوری ہاف ٹروتس لوگوں میں پھیلائے جاتے ہیں وہ سچائی نہیں ہے، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو سچے راستے پر، اچھے راستے پر، امن اور شانتی کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق دے۔ آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔